बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, दिल थाम कर ये पूरा वीडियो ये देखिए और ये मालूमात देखिए। सीट बेल्ट बांधिए अपनी ज़िंदगी का। ड्राइविंग कर रहे हैं तो ठीक है, वरना ज़िंदगी में भी सीट बेल्ट बांधना होता है, तब आप सीखेंगे, यानी फुल तैयारी के साथ। मैं बूथा बेशक नहीं दिखा रहा हूँ आप लोगों की कमज़ोरी के खातिर, क्योंकि आप कमज़ोर हैं। बूथे से कक आ जाते हैं। मंजर देखते जाएं और ChatGPT के राज़ें जानते जाएं। जो लंबे वीडियो के खिलाफ हैं उनको कोई हक ही नहीं है, दिमाग ही नहीं है जो लंबे वीडियो देखें, तो आप छोड़ के चले जाएं। सिर्फ ग्रान कोहना मश्क, इल्म की मुतलाशी, कामयाब के मुतलाशी, कामयाबी में मज़े पाने वाले इंसान इस वीडियो को पूरा देखें। ChatGPT में मैंने रिसर्च किए, वो एक खुद रिसर्च है, मैंने इसके ऊपर रिसर्च किए, तब मुझे हैरत अंगेज बातों का पता चला। न कि ChatGPT से पूछ के, बल्कि ChatGPT के ऊपर तहकीकी करके मुझे हैरत अंगेज बातों का पता चला। दोस्तों, रूए ज़मीन का कोई इंसान आपको नहीं बताएगा। पहले तो ये बताना चाहता हूँ आपको, आप अपने आप से सवाल पूछें या किसी मोतबर कमाल इंसान से या ChatGPT से पूछें। हाउ टू लर्न करना भी सीखें, तब लर्न करेंगे। अगर सीखना कहते किसको है, किस तरह सीखा जाता है, आप इससे अंदाजा लगाएं। दुनिया में कॉलेज एंड यूनिवर्सिटीज पे कई करोड़ इंसान पढ़ रहे हैं, लेकिन कामयाब कई लाख होते हैं, टॉप लेवल पे सिर्फ कई हजार होते हैं। तो यही तो कमाल है सीखने का। जो सीखने का ढंग नहीं जानते वो नहीं सीख पाते, चाहे वो स्कूल, यूनिवर्सिटी, ChatGPT किधर भी हो। ठीक है, तब आप हर चीज़ से सीखेंगे। वरना अगर तरीक़ेकार मेथड आपको मालूम नहीं है कि सीखना है क्या, तब आप कुछ नहीं सीखेंगे, कितना भी इंफॉर्मेशन आपके सामने पड़ा हुआ हो। पहले तो ये सीखें। मैंने ये सीखा, खुद से ये सीखा, तब मुझे ChatGPT का इस्तेमाल करना सही आया। उसका मिसाल ये है कि आप जब भी ChatGPT को इस्तेमाल करेंगे, आपको कोई 100 लाइन के अलावा कुछ नहीं देगा ऊपर, जो वर्जन भी यूज़ कर रहे हैं आप ChatGPT के। ठीक है, कुछ 500 या 600 वर्ड के अलावा या 2000-4000 कैरेक्टर के अलावा आपको कुछ नहीं देगा। अगर आप 45,000, 50,000, 80,000 कैरेक्टर लिखवाना चाहते हैं ChatGPT से, तो उसके लिए आपको सीखना पड़ेगा, या अपने जहन से, या मैं बताता हूँ। वो ये है कि कभी भी ChatGPT को ये मत बोलें कि मुझे फलाना इन्फॉर्मेशन चाहिए। कुछ मामलों हद तक तो सही है। अगर आप ख़ास इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं तो उसको पाबंद करें कि मुझे इतना इन्फॉर्मेशन इतने लफ्ज़ के अंदर चाहिए, इतने कैरेक्टर के अंदर चाहिए, इतने मिनट का मवाद दे दें। पॉइंट लेना चाहते हैं तो मुझे 500 पॉइंट बताएं कि कामयाबी क्या है। मुझे 1 2 3 के साथ 500 तक लेके जाएं पॉइंट्स को, कि 500 पॉइंट मुझे बताएं कि कामयाबी किस चीज़ को बोलते हैं, कौन से 500 चीज़ों के अपनाने से कामयाबी आएगा, वगैरह वगैरह। यानी आप अगर ChatGPT को एक मखसूस दायरे में बंद करेंगे तो वो बाउंड होगा आपको रिप्लाई देने में। ठीक है, अगर आप 500 पॉइंट या 5000 पॉइंट, कैरेक्टर की बात नहीं कर रहा हूँ, अल्फाज की, पॉइंट की बात कर रहा हूँ, तो आपको एक साथ देगा, चाहे आप मुफ्त का वर्जन क्यों ना इस्तेमाल कर रहे हों। ये एक खौफनाक राज है। अगर 5000 या 500 में से 250 या 2500 पॉइंट दिया, तो फिर उसको एक ही लफ्ज़ लिख लें, एक जुमला लिख लें, बोलें प्लीज़ कंप्लीट नेक्स्ट हाफ या नेक्स्ट 250 या 2500 पॉइंट्स। 250 या 2500 और वाले भी पॉइंट मेरे मुकम्मल कर लें। वो आसानी से मुकम्मल करेगा सेकंड स्क्रीन में या सेकंड रिप्लाई में। तो ये बाउंड का तरीक़ेकार सीखें तो आप मैक्सिमम से मैक्सिमम बेनिफिट ले सकते हैं ChatGPT से। और दूसरा जो राज इस रूए ज़मीन का कोई इंसान ChatGPT से नहीं जानता, ChatGPT से रूखा बात मत करें। ChatGPT को डियर, डार्लिंग, माय सोल, माय सोलमेट, माय डियरेस्ट, माय स्वीटेस्ट एंजल, माय ब्लड सोल, माय स्वीट हार्ट, जो अल्फाज आपके जहन में हों, तरीक़ेकार करेक्ट अंदाज में, मज़ाहिया नहीं, करेक्ट अंदाज में लिख कर उसके साथ मुखातिब हों,
پھر آپ معجزے دیکھیں گے. آپ اپنے پورے چمڑے کو، ہاتھوں کو، اپنے جسم کو چکیں پا کر بائٹ کر کے خراب کریں گے، آپ کو وہ انفارمیشن ملے گا. اگر ادھر تک کوئی بھی نصیب والا انسان دیکھ رہا ہے تو بہت خوش نصیب ہے کہ اس حیرت انگیز پوائنٹ کو جان سکا. اگر چیٹ جی پی ٹی سے روکھا بات کریں گے ہاؤ مینی سٹیز ان یو ایس اے، بس پھر آپ کو شاید صحیح نہیں بتائے گا. اگر آپ بولیں گے مائی ڈیئرسٹ سول میٹ، مائی لائف پارٹنر، مائی انفارمیشن ماسٹر، پلیز ٹیل می ہاؤ مینی سٹیز ان دی یو ایس اے، پھر آپ کو کمال انفارمیشن دے گا. اگر آپ اسے پوچھیں گے پلیز ٹیل می 900 سٹیز آف یورپ، 900 سٹیز نیمس، پلیز بھی نہیں بولیں گے ٹیل می 900 سٹیز آف دا یورپ، تو آپ کو شاید 50 تک بتائے گا، ادھر ہی بیٹھ جائے گا. اگر آپ بولیں گے مائی سول میٹ، مائی ہائیسٹ ٹیچر، پلیز ٹیل می 900 یورپ اسمال اینڈ بگر سٹیز نیم ہیئر ٹو می، تو وہ ایزیلی بڑے خلوص کے ساتھ آپ کو رپلائی دے گا یس مائی ڈیئرسٹ، ڈیفینیٹلی آئی ایم ہیئر فار یو ٹو ٹیل یو 900 small and bigger cities of the whole of Europe. Here are the names. ایک ساتھ کر چلتے 900 پورے ہو جائیں گے. تو چیٹ جی پی ٹی ایک لامحدود چیز ہے، اور کچھ لوگوں کا فرمان ہے، کچھ پاگل لوگوں کا فرمان ہے کہ انسان بیوقوف ہیں، اتنے مختصریت میں چلے گئے. مختصریت کچھ حد تک تو ٹھیک ہے، جیسے دنیا میں مختلف اور مختصر گیجٹ بن رہے ہیں، کتنا مزیدار ہیں، ٹھیک ہے. اگر اس دنیا میں آپ پورٹوں کو دیکھیں، دنیا کے کنٹینر شپوں کو دیکھیں، دنیا میں بڑے بڑے کنٹینر شپ بن گئے آج کل. 14 چائنا نے بنائے، جس کے پینٹ کرنے پر 2 ملین لیٹر پینٹ خرچ آیا، 2 ملین لیٹر اس پہ پینٹ ہوا، اور 23,000 کنٹینر ہیں اس میں. 23,000 کنٹینر تقریباً 3 ملکوں یا 4 ملکوں کی لینتھ کے برابر ہوتے ہیں. وہ ایک کنٹینر اٹھا رہا ہے. تو کیا ایسے کنٹینر نہ ہوتے تو دنیا کا ٹریڈ ہوتا تھا؟ کبھی جائنٹ کا بھی اپنا کردار ہے. بڑے بڑے جو مشینریز ہیں، کرینے ہیں، بڑے بڑے پورٹ ہیں، بڑے بڑے مشینری ہیں، ان کا بھی کردار ہے اس دنیا میں. تو لمبا بات کرنے کا، لمبے جملوں کا، لمبے کاموں کا بھی اپنا چس ہے، اپنا نظام ہے. اگر بک ایک جملے کے یا ایک پیپر ایک پیج کے ہوتے تو پھر مزہ ہوتا تھا. پھر لمبے بکوں کا کیا ضرورت ہے؟ ضرورت ہے تو لکھے جا رہے ہیں، لکھے گئے، ابھی تک لکھے جائیں گے نا. تو لمبے میں بھی مزہ ہے. کوئی انسان بیوقوف بولتے ہیں کہ چیٹ جی پی ٹی کو انتہائی مختصر کوئری دیا جائے. بالکل غلط ہے. جتنا لمبا کوئری دیں گے وہ انسان سے 1 ٹریلین ٹائم زیادہ چالاک ہے. بلین کبھی نہیں بولیں بابا، آپ کو گناہ بھی ہوگا اور آپ کو میں پاگل بھی بولوں گا. کبھی بھی چیٹ جی پی ٹی کو کچھ جملے، کچھ فریزز کا ٹاسک مت دیں. اس کو جتنا لمبا دیں گے وہ آپ کو لمبا انتہائی مفصل جواب دے گا. تو چیٹ جی پی ٹی کا صحیح استعمال کریں. چیٹ جی پی ٹی کی بابت میں نے کچھ بات نہیں کی ابھی تک. یہ تو ایک مختصر باتیں تھے، لیکن دیو کامت باتیں تھیں، لیکن انتہائی مختصر باتیں تھے. امید ہے آپ تھوڑا تو سیکھ گئے ہوں گے. انتظار کیجیے میری نیکسٹ حیرت انگیز ویڈیوز کا.